बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपकी खिदमत में एक सबक आमूज अफसानी किस्सा लेकर हाजिर हुई हूँ। किस्सा है एक शख्स की सबसे छोटी बेटी का। छोटी बेटी अपने बाप का घर क्यों छोड़कर चली गई और किस तरह इसकी एक बादशाह से शादी हो गई। जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए आइए हम बढ़ते हैं अपने किस्से की तरफ। एक दफा का जिक्र है कि एक सौदागर था जिसकी 3 बेटियां थी। इसकी तीनों बेटियां बेहद खूबसूरत थी, लेकिन छोटी वाली सबसे प्यारी थी। इस सौदागर को अपने तीनों बेटियों से बेइंतहा प्यार था। वो बस डरता था कि कहीं इसे कोई छोड़कर न चली जाए। इसलिए एक दिन सौदागर ने फैसला किया कि वो अपनी तीनों बेटियों से पूछेगा कि वो इससे कितनी मोहब्बत करती हैं। वो यही सोचते हुए अपनी सबसे बड़ी बेटी के पास गया और पूछा, बेटी तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो? बड़ी बेटी ने जवाब दिया, बाबा जान मैं आपसे अपनी जान से भी ज्यादा मोहब्बत करती हूँ। बाप ये सुनकर बेहद खुश हुआ और अपनी बेटी को एक कीमती सोने की माला दी। फिर वो अपनी दूसरी बेटी के पास गया और इससे भी यही पूछा कि बेटी तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो? तो दूसरी बेटी ने भी जवाब दिया, बाबा मैं आपको इस पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा चाहती हूँ। वहाँ बेटी की बात सुनकर खुश हुआ और इसे बहुत सी सोने की अशर्फियाँ दी। अब सौदागर अपनी सबसे छोटी बेटी के पास गया, बेटी तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो? सबसे छोटी बेटी ने जवाब दिया कि नमक के बराबर। बेटी का जवाब सुनकर बाप को बहुत गुस्सा आया। नमक इंतहाई सस्ती चीज और मामूली चीज है, ये मुझे इतना प्यार करती है। और फिर सौदागर ने इसे बहुत डांटा और गुस्से में ये भी कह दिया कि मुझे पता है कि तुम एक दिन मुझे छोड़कर चली जाओगी, इसलिए बेहतर है कि अभी से इस घर से चली जाओ। बाप की बात बेटी के दिल पर जा लगी और वो किसी को भी बताए बगैर घर से रोते हुए निकल गई। वो लड़की एक ऐसी जगह से गुजर रही थी जहाँ बहुत सी घास उगी हुई थी। लड़की ने अपने लिबास के ऊपर ही एक और घास वाला लिबास बनाकर पहन लिया ताकि पहचानी ना जाए। इसके बाद वो बादशाह के महल के बाहर जाकर रुक गई और बाहर खड़े सिपाहियों से कहने लगी कि सुनो, मुझे कुछ काम की ज़रूरत है कि अब तुम मुझे काम पर रख लोगे? मुझे सब काम आता है। नहीं नहीं बीबी, हम ऐसे किसी को काम पर नहीं रख लेते, जाओ यहाँ से। लड़की उदास हुई लेकिन फिर से इसरार करने लगी, देखो मुझे काम की बहुत ज़रूरत है, मेरे लायक कोई तो काम होगा महल में। इससे पहले कि सिपाही इनकार करता, एक बावर्ची इनके पास आ खड़ा हुआ। इसने शायद लड़की की बात सुन ली थी। इसे लड़की पर बहुत तरस आया, इसलिए इसने लड़की को अपने साथ रख लिया। बावर्ची ने इसे सारे काम समझाए और इसे इसकी सोने की जगह भी दिखा दी जहां और भी औरतें थी। किसी को इस लड़की का नाम तो नहीं मालूम था, तो इसका घास वाला लिबास देखकर सबने इसका नाम घिसियारी रख दिया। अगले दिन महल में हलचल मची कि बादशाह एक बहुत बड़ी तकरीब का इंतखाब कर रहे हैं, इसमें हर कोई शरीक हो सकता है। तमाम मुलाजिम औरतें अपने आप को संवारने में लग गईं। जब तकरीब का दिन आया तो घिसियारी ने जाने से इनकार कर दिया और कहा कि इसकी तबीयत ठीक नहीं है, और फिर सब इसे आराम का कह कर चले गए। कुछ ही देर के बाद घिसियारी उठी, अपना घास वाला लिबास उतारा और एक खूबसूरत सी पोशाक पहन ली जो वो अपने साथ लाई थी, और फिर इस तकरीब में चली गई। वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि वहाँ तमाम हाजरीन के नजरें इस पर उठ रही थी। हर कोई ताज्जुब में था कि इतनी हसीन लड़की कौन है। वहाँ बादशाह का बेटा भी मौजूद था। इसने जब इस हसीन लड़की को देखा तो देखता ही रह गया, और इस शहजादे ने पूरी तकरीब में बस घिसियारी के साथ बातों में गुजार दी।
کسی اور کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھا۔ پھر گھسیاری کسی کی بھی نظروں میں آئے بغیر واپس محل میں آ گئی۔ اگلے دن عورتوں نے کہا کہ تمہیں وہاں ہونا چاہیے تھا، کل بادشاہ کا بیٹا ایک حسینہ پر لٹو ہو گیا اور سارا وقت اسی کے ساتھ رہا۔ یہ گھسیاری بظاہر اداس سی ہوئی۔ ہاں کاش میں بھی جا سکتی۔ کچھ دنوں کے بعد بادشاہ نے پھر سے ایک تقریب رکھی۔ اس بار کی گھسیاری نے یہی بہانہ لگایا کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، سو میں نہیں جا سکتی۔ لیکن سب کے جانے کے بعد اس نے پھر سے ایک عمدہ لباس پہنا اور تقریب میں چلی گئی۔ شہزادہ اسے دیکھ کر بہت خوش ہوا اور ایک قیمتی انگوٹھی اسے تحفے میں دے دی۔ پھر تقریب ختم ہونے سے پہلے وہ واپس محل میں آ گئی۔ دوسری طرف بادشاہ کا بیٹا سوداگر کی چھوٹی بیٹی پر فدا ہو کر رہ گیا تھا۔ اس نے فیصلہ کیا تھا یہ وہ اپنے باپ سے لڑکی کا ذکر کرے گا۔ اب اگلی تقریب شہزادے نے خود جان بوجھ کر رکھوائی تاکہ وہ اس لڑکی سے مل سکے، لیکن اس بار گھسیاری نہ آئی۔ شہزادہ اداس ہوا۔ بادشاہ کو گھسیاری کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں تھا، اس لیے وہ پریشان ہو رہا تھا کہ اس کا پتہ کیسے اور کس سے کرے۔ ایک دن شہزادے نے محل کے ملازموں سے ساگودانہ بنانے کی فرمائش کی کہ گھسیاری کو جب یہ پتہ چلا تو اس نے خود ساگودانہ بنانے کی خواہش کا اظہار کیا۔ اسے اجازت دے دی گئی۔ اس گھسیاری نے ساگودانہ بنانے کے بعد وہی قیمتی انگوٹھی جو شہزادے نے دی تھی ساگودانہ میں ڈال دی۔ اب شہزادہ میز پر بیٹھا ساگودانہ کھا رہا تھا۔ جب کھانا کھا چکا تو دیکھا کہ پیالے میں انگوٹھی پڑی ہے۔ وہ انگوٹھی پہچان گیا اور جلدی سے اپنے ملازمین کو بلوایا۔ ملازمین نے بتایا یہ ساگودانہ گھسیاری نامی ملازمہ نے بنایا ہے۔ پھر گھسیاری کو بلوایا گیا۔ شہزادہ گھسیاری کو پہچان نہ سکا، لیکن جب گھسیاری نے بولنا شروع کیا تو شہزادے کو اس کی آواز سن کر یقین ہو گیا کہ یہ وہی لڑکی ہے جو اس سے تقریب میں ملی تھی اور جس پر وہ دل ہار بیٹھا ہے۔ پھر گھسیاری نے اپنا سارا قصہ شہزادے کو بتایا کہ اس محل میں کس طرح پہنچ گئی۔ شہزادے نے گھسیاری کا بادشاہ کو بتایا اور ان دونوں کی شادی کر دی گئی۔ شادی کے بعد ایک بہت بڑی تقریب رکھی گئی۔ اس تقریب میں صرف شہر کے بڑے بڑے سوداگر اور عمدہ داروں کو بلوایا گیا تھا۔ گھسیاری کے بابا بھی اس تقریب میں موجود تھے۔ کھانے کا وقت ہوا تو میز ہر طرح کے لذیذ کھانوں سے بھر دی گئی، لیکن جب سب نے کھانا شروع کیا تو پتہ چلا کہ کھانے میں نمک ہی نہیں ہے۔ گھسیاری کے بابا نے بادشاہ کو مخاطب کر کے کہا اس میں تو نمک ہی نہیں ہے۔ بادشاہ ہلکا سا ہنسا اور کہنے لگا کیا ہو گیا سوداگر صاحب، صرف نمک ہی تو نہیں ہے، باقی سب کچھ تو ہے نا۔ اس میں یہ سن کر سوداگر کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ بادشاہ نے اس سے تعجب سے دیکھا اور پوچھا کہ آپ رونے کیوں لگ گئے؟ سوداگر نے کہا آج میں اپنی بیٹی کی بات سمجھ گیا ہوں۔ کھانے میں نمک نہ ہو تو کھانا ہر چیز بد ذائقہ ہو جاتی ہے، چاہے اس کھانے میں اور کتنے ہی قیمتی مصالحے جات پڑے ہوں، لیکن نمک کے بغیر کھانا کچھ بھی نہیں۔ پھر سوداگر نے اپنا قصہ بادشاہ کو سنایا۔ پھر کہا کہ میری بیٹی مجھ سے ناراض ہو کر چلی گئی ہے۔ میں نے اسے بہت ڈھونڈا لیکن وہ نہیں ملی۔ میں اس کی طرف سے بہت پریشان رہتا ہوں۔ سوداگر نے بادشاہ کو اپنی بیٹی کا حلیہ بتایا تو بادشاہ نے گھسیاری کو بلوایا اور اپنی بیٹی کو صحیح سلامت دیکھ کر باپ کی خوشی کا ٹھکانہ ہی نہ تھا۔ سوداگر نے بیٹی کو گلے لگایا اور اس سے معافی مانگتا رہا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حفظ و ایمان میں رکھے، آمین سو آمین۔